इससे तो अंग्रेज ने भी तौबा की। एक मरतबा अंग्रेज जो है क्याम खानी के साथ बस में सफर कर रहा था, तो क्याम खानी कहीं नीचे उतरा पानी पेशाब के लिए, तो अंग्रेज ने उसकी सीट पे कब्जा कर लिया। अंग्रेज जो एक क्याम खानी बेचारा खान साहब जो गमछा रख के गया था, रुमाल रख के गया था या पगड़ी रख के गया था, पगड़ी रख के गया था ताकि कोई कब्जा न कर ले सीट पर। लेकिन जब वापस आए तो देखा पगड़ी गायब है, क्योंकि अंग्रेज ने खिड़की से बाहर फेंक दी और खुद बैठ गया। वो खान साहब था ना, मौके की तलाश में खड़ा हो गया। कुछ ने बोला क्यों, ये समझेगा कुछ नहीं, इंग्लिश मुझे नहीं आती, मारवाड़ी इन्हें को नहीं आवे, जब के खड़ा रहा। अगले स्टैंड पे इंसानी जरूरतें सबके साथ लगी हुई हैं। अब अंग्रेज को उतरना पड़ गया चाय वगैरह के लिए, उसको अपने काले करतूत तो याद थे, उसने अपना हेड सीट पे रखा ताकि मेरी सीट पे कोई कब्जा न करे। अब वो तो तलाश में खड़ा था खान साहब के कब ये उठे और मैं अपनी असलियत दिखाऊं। तो फिर जैसे ही अंग्रेज नीचे गया, उसने उसका हेड खिड़की से बाहर फेंका और जम के पलाती मार के बैठ गया। अब की बार जब वापस अंग्रेज आया तो माय हेड कि तेरा हेड मेरी पगड़ी को ढूंढने के गए वास्ते गया हुआ है। तो एक खान, हाँ, तो तेरा हेड जो है मेरी पगड़ी को ढूंढने गया हुआ है। तो ये वो खान है, लेकिन जो है ये हुकूक है इस्लाम के, जो है बीवी पर भी हैं और औरत पर भी हैं। तो मैं कह रहा था औरत अगर दीनदार हो, नेक हो, वो अगर चाहे, है तो कमजोर जात। अगर खान साहब पे चुटकुला इसलिए याद आ गया था, नौजवान खान की शादी होती है, पूछता है मैंने सुना है हदीस में है कि टेढ़ी पसली से पैदा हुई है, मैं सीधी करूंगा ही नहीं। अरे भाई टेढ़ी पसली है ना, टेढ़ी, इसकी खूबसूरती ही टेढ़ापन है। आप पसली को अगर सीधा करेंगे तो टूट जाएगी। अभी ने फरमाया अगर इसको तुम सीधा करना चाहोगे तो टूट जाएगी। तो इस हुस्न है, ये हुस्न होता है, ये टेढ़ी पसली भी हुस्न है। तो कहा कि ये औरत का टेढ़ापन थोड़ा होना, तेरी बात काटना, तुझे जो है इस तरह के कचौके लगाना, उस नाज नखरे दिखाना, ये उसका हुस्न है। अगर इसमें ये चीजें नहीं है तो फिर क्या की? इंसान सोचता है कि मेरे जैसा हर कोई हो जाए। ये अल्लाह ने सबकी तबीयतें अलग अलग बनाई हैं। अयहसबुल इंसान अल्लन नजमा इज़ामा बला कादिरीन अला अन नसव्विय बनाना। यह इंसान ख्याल करता है कि महदियों को जमा नहीं करेंगे। अरे हमने तो इंसान के जो पोरवे हैं ना, ये पोरवे के इसके ऊपर जो निशान लगे हुए हैं, इनको भी वापस लाना है, सबके अलग अलग बनाए हैं। किसी के ये नक्श मिलते नहीं हैं, तो मिजाज कैसे एक जैसे हो सकते हैं, तबीयतें कैसे एक जैसी हो सकती हैं? ये तबीयतों को बर्दाश्त करना पड़ता है। हाँ, होता यही है, झगड़े क्यों होते हैं? हम तबीयतें बर्दाश्त नहीं करते, बर्दाश्त करना पड़ता है। आप कहीं भी किसी भी शोबे में जाओगे, आपको अपने मिजाज के खिलाफ बर्दाश्त करना पड़ेगा, तभी तो वो शोबा कामयाब है, नहीं तो आप नाकाम हो। जैसे मैं इमाम हूँ, मेरा एक मिजाज है, शाही मिजाज है, अगर यही मिजाज रखूं किसी की नहीं सुनूंगा तो फिर भाई तू 5 दिन भी इमामत सही ढंग से कहीं नहीं कर पाएगा। हर तरह के लोग होते हैं, मगजमारी के होते हैं ना। अभी टाइम ही नहीं हुआ, आइए को नहीं, 3 मिनट बाकी है, आइए को नहीं, ये तो दाप गए मर्दी खा के सो जाए तो तू भूखो सोएगे। देखो, अरे अभी टाइम 9 सेकंड बाकी है, वो घड़ी निकाल सी, वो पुराने जमाने अजीब देख सी, दिखा तो कोई नहीं, सुझा तो कोई नहीं, लेकिन देख सी मोबाइल काट सी, अजूक होने आया थाली में क्या टाइम हो रहा है? थाली में तो कोई 33:30 होने बज रही, जो थाली में भाई माली भाई थाली में माली में कोई 40 होने बज गई, जो तेरी में भाई बज रहे भाई को चौकीदार बन के। हर तरह के लोग होते हैं, तो अगर मैं उनके जैसा ही मिजाज दिखाने लग जाऊं, जाहिल बन जाऊं, तो एक दिन में खेल खत्म हो जाएगा। तो मैं मियाँ बीवी पे कह रहा हूँ, मियाँ बीवी पे अगर स्वर्ग है मेरे मिजाज जैसा हो, ऐसा नहीं होगा भाई। सबकी तबीयतें अल्लाह ने अलग बनाई, उसका मिजाज अलग है, तेरा मिजाज अलग है, उसकी जो है उसके अंदर कमियां जो होगी वो तुझे बर्दाश्त करनी होगी, तेरी कमियां भी तो वो बर्दाश्त कर रही है, हाँ उसको भी करनी पड़ेगी। दोनों तरफ से जो है बर्दाश्त करना पड़ेगा तो घर चलेगा, वरना फिर लड़ाइयाँ होती है और मामला तलाक तक इसीलिए चला जाता है कि हम जो है तू मेमे को बहुत आगे ले जाते हैं। इसलिए जो है मैं कह रहा था, औरत जब नेक होती है तो अगर ये ठान ले कि मेरे घर में
اس بدلاؤ آ جائے تو انشاءاللہ کہا ہے تو کمزور نازک چیز ہے، اس کو سن سے نازک کہا شاعروں نے، تیری پسلی سے ضرور کہا گیا ہے اس کو، لیکن نبی نے فرمایا بڑوں بڑوں کی عقل اڑا دیتی ہے، بڑوں بڑوں کی عقل اڑا دیتی ہے۔ اور کسی بزرگ نے کہا ہے کہ اگر عورت اگر آ جائے نا اپنی پہ تو شیر کو قابو میں کر لیتی ہے۔ کس کو؟ شیر کو۔ ایک وہ چٹکلا سا لطیفہ سا ہے کہ ایک عورت آئی مول صاحب کے پاس، مول صاحب ہمارا روز کی لڑائی ہوا ہے، اس کو کوئی تعبیذ دو، کوئی ماتھا نہ خوش کر دوں گا، اس کو تعبیذ دو ہمارا روز کو جھنجٹ ختم ہو جائے، روز کی تو میں ہوا ہے۔ بھائی تعبیذ تو میں ختم کو نہیں ہوا ہے۔ ہاں، اور خود ساری بھی جھوٹی باتیں ہیں، وہ ہے کہ بڑا ہوشیار لوگ ہے سکھاوٹی کا، اگر مول صاحب تھا نا خوش کر دیا گا تو مول صاحب سوچے کوئی موٹر سائیکل دیسی جچا کے بڑھاؤ وہاں کو تعبیذ۔ ارے تعبیذ سے نہیں کام چلتے، اپنے آپ کو برداشت کرنا سیکھو۔ تو آئی بیچاری پریشان تھی، کئی دنوں کی روز کی گھر میں لڑائی، نہ روٹی بھاوا نہ کچھ اور۔ ہاں، اس لیے سنو، تم صرف بیوی کا نہیں ماں کا بھی سناؤں گا۔ میں جانتا ہوں اس نوجوان کو جو شادی سے پہلے کہتا ہے ماوڑی کھارے بنا روٹی کو نبھاوے، اور بیاہ کے بعد میں جب لوگ بدلتے ہیں ٹینٹی سارا دن ماتھو کھاوے، جانو تھا نا بھایا۔ لیکن جو ہے ابھی یہ سن لو، ہاں تو کیا ہے کہ مول صاحب کو اس سے تعبیذ دو کہ میں بس جو ہے ہمارے روز کی لڑائی ختم ہو جائے۔ اب اس سے تو کوئی تعبیذ ہے ہی وہ نہیں، مول صاحب کرسوں کون سی دکان سے کاٹ کے دیتے ہیں ساری لڑائی ختم ہو جائے۔ مول صاحب بھی بڑا چالو وہ گھر میری بہن اور تعبیذ تو پکو અહીંયા کون بڑا ہے، تو جا شیر کی گدی کا 3 بالب لے کے آ، بول پجان میں بڑو کاریگر ہے، اسی دوائی لکھتی کٹائی مل رہی کو نہیں، جخ مار کے پاچھواڑوں پڑتی، بول صاحب صحیح لاتے دلو پیچھا۔ تو پھر اس نے اپنی گیل جان چھٹانے کے لیے گیل چھڑاوا یار کسی طریقے سے کہ تو شیر کی گدی کے 3 بال لیا، اس کو تعویذ جو سر سے لکھ کے دوں گا کہ کتے سارے لڑائی کو نہیں ہوا۔ اب بیچاری کی مجبوری تھی، آئیڈیا سوچے شیر کے بال کس کے لاؤں گی میں، سوچتی سوچتی چڑیا گھر پہنچی، دیکھا شیر تو اندر بہت کھڑے لیکن ان کی گدی کے بال کیسے، اس کو ایک آئیڈیا سوچا، وہ گوشت کی دکان گئی، گوشت خریدا اور جالی میں ڈالا، شیر کھا گیا، دوسرے دن ڈالا، تیسرے دن ڈالا، 3-4 دن لگاتار ایک ٹائم پہ اس نے ایک ہی شیر کو اس نے جو ہے گوشت ڈالنا شروع کیا۔ اب شیر جانور بھی بیچارہ اللہ نے انس کے اندر بھی انس رکھا ہے، وہ مانوس ہو گیا، وہ جب اس کو دیکھتا تو دم ہلا کے شکریہ ادا کرتا، یہ گوشت ڈالتی اور پھر جالی میں ہاتھ ڈال کے اندر ڈال کے اس کے منہ میں دیتی، شیر گوشت کھا جاتا لیکن اس کے ہاتھ کو کچھ نہیں کہتا۔ تو اس نے سوچا بہت مانوس انس پیدا ہو گیا ہے، ایک دن بہت سارا گوشت لائی، اس نے نیچے ڈالا، جب وہ شیر جالی کے پاس میں کھانے لگا تو اس کی گدی پہ ہاتھ پھیرنے لگی، جانور بھی مانوس ہو جاتے ہیں، تو یہ شیر مانوس ہو گیا، اس نے فوراً 3 بال پکڑ کے جھٹکا دیا اور نکال لائی، لو مول صاحب پہریا 3 شیر کا بال، مول صاحب سر پکڑ لیو، تو میری ماں میری بہن تو شیر نہ قابو نہیں کر سکے، شور نہ کون کر سکے، میرے کے نہ تعویذ لیتی پھرے، تو چاہے تو شیر نہ قابو کر سکے تو شور نہ کیوں کون کر سکے، تو کیا کرو بتا تو صحیح کہ سائیاں کو نہیں ہوئے، شیر صاحب 7 دن گوشت کا ٹکڑا گھیریا، جب مول صاحب کو تنا گوشت خریدنے کی ضرورت کو نہیں، گوشت کا ٹکڑا گھیرنے کی ضرورت کو نہیں، جا اپنے شوہر کو محبت کے ٹکڑے کھلا، سدھار کر محبت کر۔ پھر یہ جو ہے خیر میں کہہ رہا تھا بات جو ہے قانون سے نہیں چلتی، بات جو ہے گھر جو بستے ہیں وہ پیار سے چلتے ہیں، ایک دوسرے کو برداشت کرنے جیسے چلتے ہیں، اور تو خیر یہ حقوق تھے، بڑے قابل مبارکباد ہیں یہ لوگ جنہوں نے جو ہے یہ انتظام کیا۔